आज मैं आप दोस्तों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ। ये हुस्ना परी का अमल है जो आपको दौलत से माला माल कर देगी। ये एक ऐसी परी है जिससे आप बेशुमार दौलत हासिल कर सकते हैं और अपनी ज़िंदगी को तब्दील कर सकते हैं, और ये हमेशा हमेशा के लिए आपकी खिदमत करेगी और आपका हर काम करेगी। जो बोलेंगे वही करेगी, आपकी ताबिया होकर रहेगी। लेकिन इस परी को कैसे हाज़िर करना है, किस तरीके से कब करना है, मुकम्मल तफसील आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक अमल लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये परी की हाज़िरी का नायाब मंतर है। 41 मरतबा ये मंतर पढ़ लें, परी हाज़िर हो जाएगी। तो दोस्तों, इस अमल की कोई ज़कात है और ना ही आपने कोई चिल्ला करना है। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाए मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूँ ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों, अमल करने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो स्क्रीन पर आपको जो मंत्र दिखाई दे रहा है, मैं आपको पढ़कर भी सुना देता हूँ ताकि पढ़ते वक्त आपसे कोई गलती ना हो। हुस्ना हाज़िर शुद तकल्लम ओहज़िरु, हुस्ना हाज़िर शुद तकल्लम ओहज़िरु। ये आपने सिर्फ 41 मरतबा पढ़ना है। तो इसको पढ़ने का जो तरीका है वो आप अच्छी तरह समझ लें कि आपने इस अमल को किस दिन और कब करना है। तो इस अमल को आपने जुमेरात वाले दिन करना है। जब जुमेरात का दिन गुजर जाए और सुबह जुमा हो, उस रात आपने ठीक 12 बजे इस अमल को शुरू करना है। ये सिर्फ एक ही बार करने का अमल है, आपको बार बार इसको करने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों, इस अमल को करने के लिए आपने क्या करना है कि आपने किसी नहर या दरिया के किनारे चले जाना है और अपने साथ चंद अगरबत्तियां भी ले लेनी है, और आपने साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े पहन लेने हैं और बावज़ू होकर आपने ये अमल करना है। आपने अपने कपड़ों पर इत्र वगैरह लगा लेनी है, परफ्यूम इस्तेमाल नहीं करनी। तो जब आप किसी ऐसी जगह चले जाएं, नहर या दरिया के किनारे, तो सबसे पहले आपने 1, 3 या 5 अगरबत्तियां जो है वो आपने रोशन कर लेनी है। फिर आपने सबसे पहले अपने इर्द गिर्द हसार लगाना है। हसार लगाने का तरीका ये है कि आपने सबसे पहले एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है, दरूद इब्राहिमी, जो हम नमाज में पढ़ते हैं। उसके बाद आपने एक मर्तबा सूरत फातिहा पढ़नी है। फिर आपने एक मर्तबा आयतुल कुर्सी पढ़नी है। फिर आपने चारों कुल जो हैं वो आपने 3 3 बार पढ़ने हैं। उसके बाद आपने फिर एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ना है, जिस तरह आपने पहले पढ़ा था। तो उसके बाद आपने अपने इर्द गिर्द हसार लगा लेना है। तो दोस्तों, बहुत सारे जो दोस्त हैं यूट्यूब पर, वो हसार लगाने का जो तरीका बताते हैं कि आपने उंगली की मदद से हसार लगा लेना है, लेकिन ये तरीका नाकस है।
اس سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے جب بھی آپ حصار لگائیں، آپ نے کسی لوہے کی چیز سے حصار لگانا ہے۔ یا تو آپ اپنے پاس کوئی لوہے کا ٹکڑا رکھیں جس سے آپ اپنے ارد گرد حصار لگا سکیں، یا کوئی آپ اپنے پاس چھری رکھیں۔ چھری ایسی ہونی چاہیے جو پہلے گھر میں استعمال نہ ہو۔ آپ بازار سے نئی چھری لے لیں اور اس کو اپنے پاس رکھیں، کیونکہ بعد میں بھی بہت سارے عملیات میں وہ کام آتی ہے۔ تو جب آپ یہ درود پاک پڑھ لیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ جو آپ کے پاس لوہے کا ٹکڑا ہے یا چھری ہے، آپ نے اس پر پھونک مار دینی ہے، اور پھونک مار کر آپ نے اس سے حصار لگانا ہے۔ جب آپ حصار لگا لیں پھر آپ نے اس میں بیٹھ کر یہ جو منتر میں نے آپ کو بتایا ہے، یہ صرف آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو جیسے ہی آپ 41 مرتبہ یہ منتر پڑھ لیں گے، پری جو ہے وہ آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی اور آپ سے پوچھے گی کہ مجھے آپ نے کیوں بلایا ہے۔ تو پھر آپ کی جو بھی خواہش ہو، چاہت ہو، آپ اسے بتا سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اسی وقت اس کو اپنی کوئی بھی خواہش یا چاہت ہوگی وہ آپ اسے کہیں گے تو وہ اسی وقت اس کو پورا کر کے چلی جائے گی اور دوبارہ کبھی نہیں آئے گی۔ لیکن آپ نے ایسا نہیں کرنا۔ آپ نے اس سے کہنا ہے کہ میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں، آپ کو ہمیشہ اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ تو پھر وہ کچھ شرطیں آپ کے آگے رکھے گی۔ ان میں سے آپ کو جو شرط نامنظور ہو وہ آپ نے ریجیکٹ کر دینی ہے، وہ آپ کو کچھ بھی نہیں کہے گی۔ لیکن وہ جان بوجھ کر ایسی شرطیں بتاتی ہیں کہ آدمی نہ مانے اور ہم ناراض ہو کر چلی جائیں۔ لیکن وہ نہ جائے گی نہ آپ سے ناراض ہوگی۔ تو آپ نے جو شرط آپ کو آسان لگے آپ نے وہ مان لینی ہے، جو آپ کو نہ صحیح لگے اس سے آپ نے انکار کر دینا ہے۔ تھوڑی سی تکرار تو ہوگی لیکن بات آپ کی ہی مانی جائے گی۔ تو پھر جب یہ سارا کچھ طے پا جائے تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس سے واپسی کا طریقہ پوچھ لینا ہے۔ وہ آپ کو کچھ حروف بتا دے گی، یا اسی منتر سے آپ کو کوئی ایک حروف بتا دے کہ آپ نے اتنی مرتبہ اس کو پڑھنا ہے تو میں آپ کے پاس حاضر ہو جاؤں گی۔ اور پھر جب بھی آپ کو کبھی اس کو حاضر کرنے کی ضرورت پیش آئے تو آپ اس کے بتائے گئے طریقے کے مطابق اس کو اپنے پاس حاضر کر سکتے ہیں، اور دنیاوی ہر قسم کا کام آپ اس سے لے سکتے ہیں۔ یا اگر آپ کسی کے متعلق کچھ پوچھنا چاہیں گے تو وہ آپ کو وہ سب کچھ بھی بتا دے گی۔ تو دوستو، اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ تو دوستو، جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حامی و ناصر۔